पैगम्बर साहब जिन्होंने अतहर साहब की ज़ाकरी के हयात के मुख्तलिफ़ गोशों पर भरपूर रोशनी डाली और ज़ाकिरीन को जो उनकी वसीयत व नसीहत थी उसको भी वाज़े किया। इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए मैं नहायत अदब के साथ जामे नाज़मिया के प्रिंसिपल हुज्जतुल इस्लाम अली जनाब मौलाना फ़रीदुल हसन साहब से दरख्वास्त गुज़ार हूँ कि तशरीफ़ लाएँ और अपने कलेमात से सामीन को नवाजें। हज़रात अस्सलामु अलैकुम। आज हम लोग यहाँ इस मकसद से जमा हुए हैं कि जो अजीम शख्सियत हमारे दरमियान न रही, कि जिनके सोग में पूरी दुनिया मशगूल है, वो ज़ाकिर, वो ख़तीब कि जो उस दर से वाबस्ता था कि जिस दर से हमको तमाम उलूम आले मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम पूरी दुनिया तक पहुँचते रहे। आइए देखिए कि वो ख़तीब अकबर खाली आप एक ख़तीब नहीं थे, बल्कि आपने इब्तिदाई तालीम हिंदुस्तान की मशहूर दरसगाह जामे नाज़मिया में आपने पहले अपनी इब्तिदाई तालीम का सिलसिला शुरू किया और फिर उसके बाद आप मदरसे सुल्तानुल मदारिस चले गए। लेकिन वो ख़तीब अकबर कि जिनके कलमात, जिनकी फ़िक्र, जिनके ख़यालात के ऊपर आज हर शख्स सोच रहा है और फ़िक्र कर रहा है, वही ख़तीब अकबर कि जब दिल्ली में एक कॉन्फ्रेंस थी, आशूरा कॉन्फ्रेंस, कि जिसमें तमाम हिंदुस्तान के उलमा, खुतबा सब के सब शरीक थे, आपने उस कॉन्फ्रेंस में लोगों के दरमियान ये फरमाया था कि देखो कि जो हमारी ये खिताबत है, जो हम लोग ये खिताबत करते हैं, हमको इसका ख्याल रखना चाहिए कि इन मजलिसों में हम तो शिरकत करते ही हैं, हम लोग शिरकत करते हैं, लेकिन इसी के साथ साथ गैर लोग भी, गैर मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले, यानी जो लोग न मुसलमान हैं न शिया हैं, वो लोग भी इन मजलिसों में शिरकत करते हैं। तो हमको इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि हम अपनी तकरीरों में, अपनी मजलिसों में सहल से सहल अल्फाज इस्तेमाल करें। वो ख़तीब अकबर कि जिन्होंने ये वहाँ पर अपना इजहार किया लोगों के दरमियान, और वो ख़तीब अकबर के उन्होंने ये क्यों कहा, आइए देखिए कि नाम हुसैन एक ऐसा मरकज़ है कि जिसके ऊपर हर मसलक, हर मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाला इंसान इस नाम के ऊपर जमा हो सकता है। ये नाम हुसैन वो है कि हर कौम ये कहती है कि हुसैन हमारे हैं। हम लोग ना उस नाम को छोड़ सकते हैं, ना इस मरकज़ को छोड़ सकते हैं। लेकिन आइए देखिए कि जो गैर मुस्लिमीन हैं वो इस नाम के ऊपर एक मरकज़ पर आकर के जमा हो सकते हैं, और हम लोग जो इबादत करते हैं, ये मसाजिद हैं, ये मस्जिदें हैं, इन मस्जिदों में गैर मुस्लिम नहीं आ सकते हैं। लेकिन ये नाम हुसैन, ये मरकज़ जो है, इस नाम के ऊपर हर मसलक से, हर मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाला इंसान आ सकता है। उसके लिए दरवाज़े खुले हुए हैं और लोग आते हैं और शिरकत करते हैं। तो हमको इस बात का लिहाज रखना चाहिए, ख़याल रखना चाहिए कि ये नाम हुसैन एक ऐसा बाबरकत नाम है कि जिसके ऊपर हर मसलक से ताल्लुक़ रखने वाला इंसान आता भी है और वो ज़िक्र हुसैन को सुनता भी है, और वो पैगाम करबला को भी सुनता है कि करबला का पैगाम क्या था। क्योंकि इमाम हुसैन ने करबला में अपने साथ उन साथियों को लेकर के दीन इस्लाम को बचाया। दीन इस्लाम को, जो उस वक्त दीन इस्लाम मिट रहा था,
ظاہراً تو لوگ نام لے رہے تھے کہ ہم مسلمان ہیں، ہم مسلمان ہیں، لیکن امام حسین کی یہ ذمہ داری تھی، کیونکہ آپ اس گھرانے کی وہ فرد تھے کہ آپ کے اوپر ذمہ داری بنتی تھی کہ یہ دین اسلام مٹ رہا ہے، دین اسلام ختم ہو رہا ہے، اب ہمارے اوپر ذمہ داری بنتی ہے کہ چاہے ہماری جان کیوں نہ چلی جائے، ہمارے گھر کے وہ جوان، وہ بچے، وہ سب کے سب اس دین اسلام کے اوپر شہید کیوں نہ ہو جائیں، لیکن یہ دین اسلام باقی رہے گا، یہ دین اسلام قیامت تک باقی رہے گا۔ اور آج جو مسلمان جو دن بھر اذان میں اللہ اکبر کی جو صدائیں بلند کرتے ہیں، ان سب کے اوپر احسان ہے امام حسین کا۔ اگر امام حسین اپنی جان دے کر کے دین اسلام کو نہ بچاتے تو آج خالی صرف اسی طریقے سے اللہ اکبر کی صدائیں بلند ہو رہی ہوتی کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ بڑی بڑی داڑیاں رکھ کر کے، بڑے بڑے صافے رکھ کر کے لوگ آتے ہیں اور اللہ اکبر کی صدائیں بلند کر کے اور مظلوموں کا خون بہایا جا رہا ہے۔ اسی طریقے سے اسلام کو بدنام کیا جا رہا ہوتا، لیکن امام حسین نے اپنی قربانی پیش کر کے دین اسلام کو بچایا اور بتلا دیا کہ دیکھو ہم اسلام کو بچا رہے ہیں، اور اس بات کا خیال رکھنا کہ ایک راستہ وہ ہے کہ جو در اہل بیت سے ہوتا ہوا دین اسلام تک کے جاتا ہے، اور ایک راستہ وہ ہے کہ جو باطل اور ظالم طاقتوں کے ذریعے سے ہوتا ہوا دین اسلام تک کے جاتا ہے۔ اب اگر تم کو دین اسلام کی سلامتی چاہیے ہے، اپنی سلامتی چاہیے ہے، دنیا میں اپنی سلامتی چاہیے ہے، آخرت میں اپنی سلامتی چاہیے ہے، تو اس راستے کو اختیار کر لو کہ جس راستے کے لیے رسول نے فرمایا تھا کہ حسین منی وانا من الحسین۔ تو بس عزیزان محترم، میں اسی کے ساتھ اپنی گفتگو کو تمام کرتا ہوں کہ آج ہم لوگ یہاں پر اسی لیے جمع ہوئے ہیں کہ وہ خطیب اکبر اس در سے آپ منسلک تھے کہ جس در کے لیے رسول اسلام نے فرمایا تھا کہ یہ در وہ ہے کہ جس کے لیے رسول اپنی زندگی میں لوگوں کو بتلا گئے کہ میں جو ہوں شہر علم ہوں اور علی اس کا دروازہ ہیں۔ اور کبھی آپ نے یہ فرمایا کہ حسین منی وانا من الحسین، کبھی آپ نے فرمایا کہ فاطمہ بذت منی، فاطمہ جو ہیں میرے جگر کا ٹکڑا ہیں۔ بس اسی کے ساتھ میں اپنی گفتگو تمام کرتا ہوں کہ آج پوری دنیا میں خطیب اکبر عالی جناب مولانا مرزا محمد اطہر صاحب کے لیے خراج عقیدت پیش ہو رہا ہے، اور جس طریقے سے ہم لوگ یہاں پر غم زدہ ہیں، اسی طریقے سے یہ ان کے چاہنے والے دنیا کے گوشے گوشے میں، ان کے چاہنے والے اسی غم میں اسی طرح مصروف ہیں، مشغول ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔